नाज़रीन किराम, महफिल इश्क की एक और पुरनूर महफिल, एक और इश्क अफरोज वाक़े के साथ आपकी मेज़बान राबिया अनम हाजिर खिदमत है। ग़ज़वा बदर के दिन जंग शुरू होने से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक अंसारी जानिसार से पूछा कि तुम दुश्मन से किस तरह से लड़ोगे। उन्होंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब दुश्मन 200 गज के फासले पर होगा तो हम उस पर तीर बरसाएंगे, जब वो नेज़े की जद में आएगा तो हम नेज़ों से लड़ेंगे यहां तक के नेज़े टूट जाएं, और जब वो इससे भी आगे आएगा तो हम तलवारों से उसका मुकाबला करेंगे। अपने इस गुलाम का ये जवाब सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आक़ाए दो जहां ने उनकी तारीफ की और सहाबा से मुखातिब होकर कहा कि लड़ने का यही सही तरीका है, खुश हुए जवाब पर, प्लानिंग पर, और कहा कि तुम में से जो जो लड़ना चाहे वो इसी को फॉलो करे, इसी प्लान को फॉलो करे और इसी तरह लड़े। रसूलुल्लाह के ये जानिसार सहाबी, जिनके बताए हुए जंगी तरीके की खुद रसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तायीद फरमाई, वो थे हजरत आसिम बिन साबित अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो बहादुरी जानिसारी में अपनी मिसाल आप थे। ग़ज़वा बदर में बदतरीन शिकस्त का दाग मिटाने के लिए जब कुफ्फारे मक्का ओहद के मकाम पर जमा हुए तो बदर में अपने मक्तूलीन का बदला लेने के लिए उन्होंने हर तरह का मज़मूम हरबा इस्तेमाल करने का फैसला किया। अब दुश्मनी में हर हद तक जाने को तैयार हो गए थे कुफ्फार, जिनमें से एक हरबा, एक प्लान ये भी था कि वो अपने साथ अपनी औरतों को भी लेकर आए ताकि वो औरतें जंगी तराने गाकर अपने मर्दों की गैरत को ललकारें और उन्हें मैदान जंग से भागने ना दें। खौफ तो था कुफ्फार को, तो औरतों को लेकर आए, एक प्लान किया कि औरतें होंगी, ये मामला किया जाएगा तो मर्द वहां टिके रहेंगे। इन्हीं औरतों में सलाफा बिनते साद भी एक औरत थी कुफ्फार जो शामिल थी, जो अपने 3 कड़ियल जवान बेटों, जिनका नाम मुसाफे, किलाब और जुलास था, उनके हमरा इस जंग में शरीक थी। उसकी बदबख्ती देखिए कि उसके 3 बेटे यक्के बाद दीगरे हजरत आसिम की तलवार की जद में आए, जिनमें से 2 बेटे तो मौके पर ही जहन्नुम वासिल हो गए, जबकि सलाफा बिनते साद का जो तीसरा बेटा था वो जख्मों से चूर होकर गिर गया, जख्मी हालत में है। तो हजरत आसिम ने इसी हाल में उसे छोड़कर दीगर मुशरिकीन को कत्ल करने में वो मसरूफ हो गए। उधर दूसरी तरफ अपने बेटों के इबरतनाक अंजाम से बेखबर सलाफा बिनते साद कुरैशी औरतों के हमरा ढोलक की थाप पर जंगी गीत गाने में मसरूफ थी। उन्हें पता नहीं कि 3 बेटों के साथ क्या हुआ जिस पर वो इतना नाज करती है, फख्र करती है। अब ये जो औरतें हैं, ये जोश इंतकाम में मुसलमान शोहदा की लाशों की बेहुरमती करने लगी। नफरत इतनी थी, गुस्सा इतना था। सलाफा बिनते साद भी इस घिनौने अमल का हिस्सा बखूबी रही और वो भी ये काम सरअंजाम दे रही थी कि अचानक उसे अपने बेटों का ख्याल आया। अचानक जहन में आया कि बेटों का क्या हाल होगा, तो बड़ी बेताबी के साथ वो अपने बेटों को ढूंढने लगी। अचानक उसने देखा कि 2 बेटों की लाशें खून में लथपथ होकर ओहद की चट्टान पर एक जानिब पड़ी हुई हैं। तीसरा बेटा कहाँ है? तीसरा बेटा था जुलास। जब उसे देखा तो जुलास अपनी आखिरी सांसें ले रहा था। सलाफा बिनते साद गम से निढाल हो गई। अभी कुछ देर पहले जो ढोल की ताप पर गीत गा रही थी, अब बेटों को इस हाल में देखा, 2 जहन्नुम वासिल हो चुके, एक आखिरी सांसें ले रहा है। मां गम से निढाल हो गई, भूल गई कि अभी कुछ देर पहले वो मुसलमानों की जो जस्ते खाकी थे, जो लाशें थी, उनकी बेहुरमती कर रही थी। जब बेटों को देखा तो गम से निढाल होकर अपने बेटे का सर अपनी गोद में ले लिया और पूछा कि बता, तेरा और तेरे 2 भाइयों का ये हश्र किसने किया? तो उसने मरते हुए धीमी आवाज में ये कहते हुए दम तोड़ा कि हम तीनों को ही आसिम बिन साबित ने इस हाल में पहुंचाया है। इस्लाम की अजमत के सहारे हैं सहाबा,
ہے چاند محمد تو ستارے ہیں صحابہ، اسلام کی عظمت کے سہارے ہیں صحابہ، ہے چاند محمد تو ستارے ہیں صحابہ، واللہ ہمیں جان سے پیارے ہیں صحابہ، ہم فخر سے کہتے ہیں ہمارے ہیں صحابہ، ہم فخر سے کہتے ہیں ہمارے ہیں صحابہ، صحابہ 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 صحابہ، اسلام کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ اپنے 3 کڑیل بیٹوں کی ہلاکت پر یہ کافرہ سلافہ بنت سعد دیوانوں کی طرح دھاڑے مار کر رونے لگی اور کہنے لگی کہ مجھے لات و عزا کی قسم، جب تک اہل قریش عاصم بن ثابت کو قتل کر کے اس کا سر مجھے لا کر نہیں دیں گے اور میں اس کے سر کا پیالہ بنا کر اس میں شراب نہیں پیوں گی، اس وقت تک میرے انتقام کی آگ ٹھنڈی نہیں ہوگی۔ اس موقع پر اس نے یہ اعلان بھی کیا کہ جو میری یہ خواہش پوری کرے گا میں اسے منہ مانگا انعام دوں گی۔ ظاہر ہے لالچ دینی تھی، سامنے بہادری کی عظمت کی مثال تھے، تو آپ نے سوچا کہ میں کس قسم کی اس بدبخت نے سوچا کہ لالچ دوں کہ میرے کام بن جائے۔ بعض روایات میں یہ بھی ہے کہ اس کافرہ نے کہا کہ میں 100 اونٹ انعام میں دوں گی۔ بہرحال اس کا یہ اعلان سن کر ہر قریشی نوجوان کے دل میں یہ تمنا انگڑائیاں لینے لگی کہ کاش یہ انعام میرے حصے میں آ جائے، میں مالدار ہو جاؤں گا۔ ان لالچی نوجوانوں میں قبیلہ بنو حذیل کا ایک نوجوان تھا، سفیان بن خالد حذیلی، وہ بھی شامل تھا، جس نے حضرت عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے کے لیے پلاننگ شروع کر دی۔ اب وہ پلان بنا رہا ہے کہ کیسے میں بازی لے جاؤں، میں یہ کام کر دوں اور مجھے یہ انعام مل جائے۔ تو وہ ایک وفد کی صورت میں، ایک گروپ کی صورت میں رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی کہ اے اللہ کے رسول، ہمارے قبیلے بنو حذیل کے بہت سے لوگ مشرک ہیں، تو آپ کچھ مبلغ ہمارے ساتھ روانہ کریں جو ہمارے لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں اور ہمیں قرآن سکھائیں۔ اب وہ یہ لبادہ اوڑھ کے آیا تھا، پریٹینڈ یہ کر رہا تھا کہ وہ اچھی نیت سے آیا ہے۔ نبی پاک نے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمیت 10 صحابہ کو تبلیغ اسلام کے لیے ان کے ساتھ روانہ کر دیا۔ اب یہ جو گروپ تھا، جو وفد جس میں روانہ کیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وفد میں حضرت عاصم بھی شامل تھے، جن کے قصے سے ہم نے آغاز کیا۔ جب صحابہ کا یہ گروہ وہاں پہنچا تو حضرت عاصم ان کی چال کو بھانپ گئے کہ یہ نوجوان ہمیں غلط بات بتا کر لائے ہیں، اور اپنے ساتھیوں کو لے کر ایک پہاڑی پر چڑھ گئے۔ یہ منظر دیکھ کر سفیان بن خالد کہنے لگا، آج تم ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے، اگر تم ہتھیار ڈال دو تو ہم تم سے عہد کرتے ہیں کہ تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا۔ یہ تجویز سن کر صحابہ نے حضرت عاصم بن ثابت کی طرف دیکھا اور پوچھا کہ اب کیا کریں، کیا کیا جانا چاہیے۔ اس موقع پر حضرت عاصم نے کافروں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ اعلان کیا کہ اے مشرکو سن لو، میں ہرگز تمہارے سامنے ہتھیار نہیں ڈالوں گا۔ مجھے پتا ہے کہ تم یہ سب اس لیے کر رہے ہو کہ تاکہ مجھے تم گرفتار کر کے اس بدبخت عورت کے حوالے کر سکو جو جوش انتقام میں اندھی ہو چکی ہے، اور بھاری انعام کا لالچ دے کر اسی نے تمہیں ہمارے پاس بھیجا ہے۔ تو یاد رکھو، میں ہرگز اپنی لاش کی بے حرمتی نہیں ہونے دوں گا۔ اللہ کی راہ میں، رسول اللہ کی راہ میں جان قربان کرنے کا تو فیصلہ وہ کر چکے، کوئی وقت نہ لگایا۔ ابھی سوچ رہے ہیں کہ دنیا سے چلا جاؤں گا تو لاش کی بے حرمتی بھی ان مشرکوں کے ہاتھے ہونے نہیں دوں گا۔ یہ کہہ کر حضرت عاصم نے شہادت سے قبل بڑے خشوع و خضوع سے بارگاہ خداوندی میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور فرمایا، یا الہی، میں تیرے دین کی حفاظت کے لیے نکلا ہوں، اے مالک کائنات، بس اتنا کرم کر تاکہ ہمارے حال کی خبر رسول اللہ تک پہنچا دے کہ آپ کا یہ غلام آپ پر ایمان رکھتے ہوئے دنیا سے جا رہا ہے۔ اللہ اکبر!
ये दुआ मांग कर आपने आसमान की तरफ नजर उठाकर देखा और इल्तिजा की, ऐ अल्लाह मेरे जिस्म की हिफाजत फरमाना, ऐ अल्लाह मेरी हिफाजत इस तरह फरमाना कि कोई मुशरिक मेरे जिस्म को छू ना सके। हजरत आसिम ने ये दुआ मुकम्मल होते ही अपनी तलवार निकाली और अपने साथियों से कहा कि काफिरों का कैदी बनकर जीने से बेहतर है शहादत को गले लगा लो। ये सुनकर आपके साथियों ने भी नारे तकबीर बुलंद किया, अपनी तलवारें निकाली और मुकाबले के लिए तैयार हो गए। वो तो हरदम तैयार रहते थे। दुश्मन तादाद में ज्यादा थे, लेकिन उसके बावजूद ये जानते थे कि शमशीर जनी की नौबत आई, मुकाबले की, इक्वल मुकाबले की नौबत आई तो हजरत आसिम बिन साबित तने तन्हा उनकी लाशों के ढेर लगा देंगे, प्लान फेल हो जाएगा उनका। इसलिए वो बुज़दिल थे, ये बहादुर थे। बुज़दिलों ने उन पर और उनके साथियों पर तीरों की बारिश कर दी, करीब ना आए, शमशीर जनी की नौबत ना आने दी। इतने तीर चलाए, ऐसी बौछार की तीरों की, जिससे हजरत आसिम बिन साबित और उनके 8 रुफका ने जामे शहादत नोश किया और हजरत खुबैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को काफिरों ने कैदी बना लिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हबीबे खुदा का नज़ारा करूं मैं, दिलो जान उन पर निसारा करूं मैं। हबीबे खुदा का नज़ारा करूं मैं, दिलो जान उन पर निसारा करूं मैं। ये एक जान क्या है अगर हो करोड़ों, ये एक जान क्या है अगर हो करोड़ों। तेरे नाम पर सब को वारा करूं मैं, तेरे नाम पर सब को वारा करूं मैं। ये वो वक्त है नाज़रीन किराम, हजरत आसिम शहीद हो चुके हैं तो बनु उज़ैल के कुछ औबाश नौजवान अब आगे बढ़ते हैं। उनको प्लान तो सिर्फ ये नहीं था कि खत्म करना है, जान लेनी है। अब आगे बढ़ते हैं ताकि हजरत आसिम बिन साबित का सरे मुबारक काट सकें, क्योंकि याद होगा मैंने आपको आगाज में बताया कि सलाफा बिनते साद ने क्या डिमांड की थी, किसके एवज उसने इनाम का ऐलान किया था। तो अब सलाफा बिनते साद के हवाले सरे मुबारक करना था ताकि इनाम हासिल कर सके। अब क्या होता है, ये आशिक रसूल है नाज़रीन किराम। आशिक रसूल अपनी जान कुर्बान करने से पहले उससे दुआ करके गए हैं जो रसूल अल्लाह से इश्क करता है, खुदा। अब खुदा से दुआ क्या की है? दुआ की है कि मुशरिकों से मेरे जस्ते खाकी को भी महफूज रखना, वो मेरे जिस्म को भी हाथ ना लगा सकें। तो अल्लाह ताला की कुदरत देखिए कि अल्लाह ने अपने इस नेक बंदे, इस आशिक रसूल की मैयत की हिफाजत के लिए शहद की मक्खियों का एक बहुत बड़ा गौल भेज दिया। जो ही वो मुशरिकीन आपके जस्ते अतहर के करीब आए तो ये देखकर हैरान रह गए कि हजरत आसिम के सर और जिस्म को बहुत सी शहद की मक्खियों ने घेरे में ले रखा है। जब मुशरिकीन उनका सर काटने के लिए करीब आते तो शहद की मक्खियों ने उनकी आंखों, चेहरों और जिस्म के हर हिस्से पर इतने डंग मारे कि वो मुशरिकीन भागने पर मजबूर हो गए। अल्लाह जिस्म की हिफाजत कर रहा है, वो दुआ कबूल फरमा रहा है जो सच्चे आशिक रसूल ने मरते दम तक की। अब मुशरिकीन मायूस होकर एक दूसरे से कहने लगे, परेशान हैं, कहते हैं छोड़ो, रात होने दो, अंधेरा हो जाएगा तो शहद की मक्खियां जिस्म से अलग हो जाएंगी। एक तरफ मुशरिकीन की प्लानिंग,
ایک طرف سچے عاشق رسول کی دعا. اور پھر کہتے ہیں کہ جب رات ہو جائے گی تو ہم اپنا مقصد حاصل کر لیں گے. پھر وہ اس مقام سے تھوڑا دور جا کر بیٹھ گئے, رات کا انتظار کرنے لگے. سیرت نگار ناظرین کرام اس معاملے پہ لکھتے ہیں کہ اس روز مدینہ منورہ میں بادل کا ایک ٹکڑا بھی آسمان پر نہیں تھا, لیکن جب رات ہوئی تو اچانک سیاہ بادل نمودار ہوئے, گھنگور گھٹائیں چھا گئیں, ایسی موسلا دھار بارش ہوئی کہ ندی نالے بہ نکلے, پانی نے سیلاب کی صورت اختیار کر لی, اور وہی سیلاب حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جستے اطہر کو بہا کر کسی نامعلوم جگہ پر لے گیا. مدینہ منورہ کے قدیم باشندے بیان کرتے ہیں ناظرین کرام کہ ہم نے اپنی زندگی میں ویسی بارش کبھی نہیں دیکھی. چند لمحوں میں اتنا پانی برسا کہ سیلاب کی مانند چاروں طرف پانی ہی پانی دکھائی دینے لگا. جب صبح ہوئی تو بنو حذیل کے مشرکین نے ہر جگہ آپ کی لاش کو تلاش کیا, لیکن کہیں سراغ نہ ملا. اب ناظرین کرام, آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت عاصم کی شہادت کی خبر ملی. آپ اشکبار ہو گئے. فرمایا کہ میرے عاصم نے شہادت سے قبل دعا کی تھی نا کہ اے اللہ میرے جسم کی حفاظت اس طرح فرمانا کہ کوئی مشرک میری لاش کو چھو نہ سکے, تو اللہ نے اس کی دعا کو قبول فرما لیا اور ایسے اسباب پیدا کر دیے کہ کوئی کافر کبھی ان کی لاش کو چھو نہیں سکا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. زمین میلی نہیں ہوتی, زمین میلا نہیں ہوتا, ارے زمین میلی نہیں ہوتی, زمین میلا نہیں ہوتا, ارے محمد کے غلاموں کا, محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا, محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. میں غلام مصطفیٰ ہوں, میری عظمت نہ پوچھو, مجھے دیکھ کر جہنم کو بھی آ گیا پسینہ, ارے محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا, محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. میرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی تھا, میں تو جاتا میرے سرکار نے جانے نہ دیا, محمد کے غلاموں کا کفن میلا. دیکھیے محفل رمضان لائیو ٹرانسمیشن روزانہ دوپہر 2 بجے سے صرف گرین انٹرٹینمنٹ پر.